बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक और स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब एस.एच. बंगश साहब। नाजरीन, आपको बताना मकसूद ये है कि हुकूमत पाकिस्तान कश्मीर में स्मार्ट क्लासेस शुरू करने जा रही है। 8 अजला में ये स्मार्ट क्लासेस शुरू होंगी। ये कौन कौन से अजला हैं ये मेरे दोस्त जो हैं जनाब एस.एच. बंगश साहब बताएंगे। और इसके अलावा हम आपको ये भी बताएंगे कि 2005 के ज़लज़ले में जो स्कूल गिर गए थे उनकी सूरत हाल क्या है, क्या वहाँ पे भी हुकूमत कुछ करने जा रही है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम जनाब बंगश साहब। वालेकुम अस्सलाम मांगर साहब। बंगश साहब, पहले तो ये बताइए कि ये स्मार्ट क्लासेस जो हुकूमत पाकिस्तान शुरू करने जा रही है, जी बड़ी मुस्बत पेशरफ्त है ये, वो कौन कौन से अजला हैं 8 कश्मीर के जहाँ पे ये शुरू होगा, ठीक है। और उसके अलावा ये इनके ऊपर कितना खर्चा आएगा। मांगर साहब, एक मुस्बत पेशरफ्त है, ठीक है, कश्मीर की आवाम के लिए, और साथ में इसमें टच जो है ना गिलगित बल्तिस्तान के लिए भी है। ये एक मीटिंग हुई है जो फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ प्रोफेशनल एजुकेशन है उनके दरमियान और यूनाइटेड नेशन के दरमियान, और जो सेक्रेटरी हैं फेडरल एजुकेशन वो मुहिउद्दीन अहमद वानी साहब, उनके जो है ना चेयरिंग में ये मीटिंग हुई है, और उन्होंने ये फैसला किया यूनाइटेड नेशन के साथ मिलके कि अच्छा। आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में एक तो हम गर्ल्स के लिए स्पेशली जो क्लासेस हैं वो स्मार्ट रूम बनाएंगे, उसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे। आजकल एआई आया जो है ना बहुत ज़रूरी चीज़ है, एआई इंट्रोड्यूस करेंगे। तो ये एक मुस्बत फैसला है, पाकिस्तान की तरक्की इस पे इन्हिसार है। लेकिन जो एक चीज़ जो कि हम गवर्नमेंट के सामने लाना चाह रहे हैं, डेफिनेटली गवर्नमेंट के इल्म में ये चीज़ें होती हैं, लेकिन हम एक जिसे कहते हैं ना कि याद दहानी करा रहे हैं इनको कि देखें हमारी जो रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक आज़ाद कश्मीर में जो टीचर सिलेक्शन होती है वो एनटीएस के थ्रू होती है, और एनटीएस का आपको पता है कि एक बदनाम तरीन जो है ना टेस्टिंग सर्विस है जिसे नेशनल टेस्टिंग सर्विस कहते हैं। इसके ऊपर मेरिट की जो है ना धज्जियां उड़ाई जाती हैं। तो इसलिए हमारे पास जो है ना विकिपीडिया के एक रिपोर्ट के मुताबिक 2014 में एक स्टडी की गई थी जिसमें आज़ाद कश्मीर के जो 5th ग्रेड के स्टूडेंट थे उनसे ग्रेड 2 की जो उर्दू की किताबें हैं वो भी सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ नहीं पढ़ी गई थी। यानी बताने का मकसद ये है कि जो क्वालिटी एजुकेशन है वो थोड़ी कॉम्प्रोमाइज्ड है। तो ये एक अच्छा फैसला है कि वहाँ पर अब जदीद तालीम जो है ना मुतारिफ कराई जा रही है, लेकिन उसके साथ जो है ना टीचर्स की जो ट्रेनिंग है वो भी ज़रूरी है, हालांकि इसमें शामिल होगी डेफिनेटली। अच्छा, मैंने ये आपसे पूछा कि इसके ऊपर कितना लागत आएगी ये जो स्मार्ट क्लासेस का जो आइडिया है। जी, वैसे देखें इसके ऊपर अरबों रुपए लागत आएगी, लेकिन उन्होंने इस फिगर को रिवील नहीं किया अभी तक, ठीक है। उन्होंने सिर्फ ये फैसला किया है, यानी अभी उनके दरमियान एक और एमयू साइन होगा कि भाई हम फॉर एग्जांपल 10 अरब 5 अरब के हिसाब से जो है ना इस चीज को नहीं, ये जो स्मार्ट क्लासेस का आइडिया है ये इसमें मतलब स्मार्टनेस क्या होगी। स्मार्टनेस ये होगी इसमें कि जो तरीका तदरीस है उसमें आपके पास जो है ना प्रोजेक्टर्स शामिल हो जाएंगे, आपके पास एलईडीज शामिल हो जाएंगी, आपके पास जो है ना एआई के टूल्स शामिल होंगे जिसके थ्रू पढ़ाना ज्यादा इजी होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम किसी को बात समझाते हैं और उस बात में अगर हम गूगल को भी शामिल कर लेते हैं तो बात समझाना ज्यादा आसान हो जाती है। तो इस तरीके से स्टूडेंट को वाया टेक्नोलॉजी उसको समझाया जाएगा, उनको इस चीज जो है ना ज्यादा ब्रीफली बताई जा सकती है, और वो टेक्नोलॉजी भी समझाई जाएगी। जी, वो टेक्नोलॉजी भी समझाई जाएगी, लेकिन वो टेक्नोलॉजी से पहले वो टेक्नोलॉजी टीचर्स को भी तो आती हो। हमारे गवर्नमेंट में बहुत बड़े बड़े नाम बैठे हैं, बहुत पाए के टीचर्स बैठे हैं, इसमें नो डाउट, लेकिन हमारी ही गवर्नमेंट के इदारों में कुछ ऐसे भी टीचर्स बैठे हैं जो कि माजरत के साथ उन ओहदों के लिए मुनासिब नहीं है। ये दोनों फैक्ट गवर्नमेंट के इदारों में, बेशक मैं पर्सनल जो है ना मेरा एक्सपीरियंस है, बहुत जयद जो है ना प्रोफेसर्स बैठे हैं, टीचर्स बैठे हैं, लेकिन गवर्नमेंट के ही इदारों में ऐसे भी अफराद शामिल है कि जिनको खुद अभी ट्रेनिंग की जरूरत है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। तो ये जो नेशनल टेस्टिंग सर्विस की मैंने बात की, एक तो इस पर ऊपर विचार किया जाए कि देखें नेशनल टेस्टिंग सर्विस के ऊपर हमारे पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम जो मीडिया है इसमें भी बहुत ज्यादा जो है ना हाईलाइटिंग हुई है कि किस तरीके से ये टेस्टिंग होती है और इसमें मेरिट की धज्जियां किस तरह उठती हैं, और नहीं, मेरिट वो तो देखें हर शोबे में उड़ाई जाती है, मेरिट की धज्जियां तो कहीं भी नहीं है। मेरिट का नाम पीटा जाता है,
میرٹ کا ہر جگہ مثلا کوئی عام آدمی جاتا ہے اس کو کہا جاتا ہے میرٹ. جی انصاف کے لیے جائے تو تھانے والے کہتے ہیں جی میرٹ ہوگا. میرٹ وہ ہوتا ہے کہ جو زیادہ پیسے دے دے. جی اسی طرح کوئی بھرتی کے لیے چلا جائے کہتے ہیں جی تو میرٹ. کوئی داخلے جی کے لیے چلا جائے تو کہتے ہیں جی جی میرٹ. یہ کون سے 8 اضلاع ہیں جہاں پہ یہ سمارٹ یہ کلاسز؟ کشمیر کے جو اسپیشلی ہم اضلاع کا ذکر ابھی کریں گے وہ ہم کریں گے ہٹیاں بالا. ہٹیاں بالا ایک ایسا ضلع ہے کہ جہاں پر ابھی بھی ہم پکچر دکھائیں گے اپنی عوام کو اسکرین پہ. یہ وہ ضلع ہے جب 2005 میں زلزلہ آیا تھا پاکستان میں اکتوبر کے مہینے میں. اتفاق سے ابھی بھی اکتوبر کا آخری دن تھا آج. تو اکتوبر کے مہینے میں جب وہ زلزلہ آیا تھا تب سے اب تک جو اسکول وہاں پہ مسمار ہو گئے تھے وہ ابھی تک مسمار ہے. اور یہ اسکرین پہ تصویر چل رہی ہوگی. جو گرلز اسٹوڈنٹ ہیں جو بوائز اسٹوڈنٹ ہیں وہ جو ہے نا کھلے آسمان کے نیچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. یعنی ان کے پاس پراپر ہٹیاں بالا میں سمارٹ کلاسز شروع ہوں گی. ہٹیا بالا کا باقاعدہ اس میں پروجیکٹ شامل ہے جو کہ مظفر آباد سے صرف 40 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. مقصد یہ ہے کہ ہٹیاں بالا کے وہ اسکول جو زلزلے میں گر گئے تھے ان کی بھی تعمیر ہونی چاہیے. ان کی بھی تعمیر ہونی چاہیے اور وہاں سمارٹ کلاسز کا اسمارٹ کلاسز کا بھی آغاز ہونا چاہیے. دیکھیں اسمارٹ کلاسز تو ڈیفینیٹلی آغاز کریں لیکن اس سے پہلے اسکول تو پرووائڈ کریں. کوئی پراپر ایبولیوشن سسٹم تو لے کے آئیں. کلاس رومز ہوں. ٹیچرز دیکھیں کہ وہاں پر جو ہے نا یہ پرائم منسٹر کا ویژن ہے سیکٹری کا ویژن ہے یا وزیر تعلیم کا ویژن ہے؟ یہ وزیر تعلیم کا ویژن ہے. اچھا. اور اس میں جو ہے نا یونائٹڈ نیشن شامل ہے ڈیفینیٹلی. تو ان کو پرسیو کریں گے. تو جو 2005 میں 5.8 بلین ڈالرز کی جو ایڈ آئی تھی اس میں بہت کچھ شامل تھا. اس میں اسکولنگ پروجیکٹ بھی شامل تھے. ڈیفینیٹلی مظفر آباد کی باقی اضلاع میں جیسے خود مظفر آباد میں اور جو ہے نا راولہ کوٹ وغیرہ میں اسٹیبلش بھی ہوئے اسکول. لیکن یہ جو مضافات ابھی تک باقی ہیں کہ اتنا عرصہ ہو گیا ہے کہاں 2005 ابھی 2024 ابھی تک وہاں کے جو بچے ہیں وہ اس چیز سے محروم ہیں. اور دوسرا یہ کہ جو کوالٹی آف ایجوکیشن ہے وہ ابھی بھی کمپرومائزڈ ہے. تو ہماری سجیشن یہ ہے کہ چونکہ وہ ہمارے پاکستانی قوم کے بچے ہیں ہماری رسپانسبلٹی ہے وہاں پر بھی ٹیچرز کی ٹریننگ پر بھی ویسے ہی جو ہے نا توجہ دی جائے. اچھا باقی اضلاع بھی بتائیں نا بنگش صاحب. جی وہ تفصیل انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہمارے پاس آ رہی ہے. ہم اپنے عوام کے ساتھ شیئر کریں گے. اوور آل جو کشمیر ہے وہ اس میں شامل ہے اور گلگت بلتستان کو بھی اس میں شامل کیا جائے گا. مطلب ہمارے پاس 8 اضلاع کے نام نہیں ہیں. جی جی بہت شکریہ جناب ایس ایچ بنگش صاحب. تو ناظرین یہ ایک بڑا زبردست اقدام ہے کہ سمارٹ کلاسز کا اجرا ہونا. لیکن سمارٹ کلاسز کا اجرا پاکستان میں بھی ہونا چاہیے. کشمیر بھی ہمارے بھائی ہیں وہاں بھی ہونا چاہیے. اور جیسا کہ میرے بھائی نے کہا کہ 2005 کے زلزلے میں جو اسکول گر گئے تھے ان کی اثر نو تعمیر بھی ہونی چاہیے. اور یہ بھی حساب ہونا چاہیے کہ جو کئی بلین ڈالر امداد کے سلسلے میں آئے تھے وہ کون لے گیا, وہ کدھر چلے گئے, اور یہ مضافات کے اسکول جو ہیں وہ کیوں نہیں اب تک تعمیر ہو سکے. اس کی بھی انکوائری لازمی طور پہ ہونی چاہیے. چونکہ ہمارے ہاں سیلاب آ جائے زلزلہ آ جائے امداد تو بہت آ جاتی ہے لیکن کھانے والے بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اچھا اقدام ہے. اللہ کرے یہ پایہ تکمیل تک پہنچے کیونکہ درمیان میں ابھی کہیں اور راستے آئیں گے, کہیں اور جگادری بیچ میں آئیں گے, کہیں اور آئیڈیاز لے کے آ جائیں گے کہ جناب ابھی فی الحال ضرورت نہیں ہے, اور بیچ میں کرپشن بھی ہو جائے گی. لیکن چونکہ اس میں اقوام متحدہ کا ادارہ بھی شامل ہے امید ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے پایہ تکمیل تک پہنچے گا. شمشاد مانگٹ اور ایس ایچ بنگش کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.